हाशिम हाथ में कॉफी का मग पकड़े वो कमरे में दाखिल होते सामने बेड पर लेटने के से अंदाज में लैपटॉप पर काम में मसरूफ हाशिम को देखते मुस्कुराकर बोली थी। हाशिम ने वर्क टाइम ग्लासेस लगाई हुई थी मगर इस पर वो ज्यादा जचती थी। इमरान इसको लैपटॉप यूज करते देख जल्दी से कदम आगे बढ़ाए थे। ये लो अपनी कॉफी और बंद करो इस लैपटॉप को, मुझे तुम्हारे साथ लेटना है। वो एक मग का हाथ आगे करती इसको पकड़ाते हुए बोली थी। हाशिम ने कोई बात किए बगैर मग पकड़ा। इमरान ने इसी पल हाशिम का लैपटॉप खाली हाथ की मदद से गोल से उठाते साइड टेबल पर रख दिया था। मगर मुझे अपना काम करना है। इस पर वो तरसती नजरों से लैपटॉप को देखते बोला। इमरान ने अपना मग साइड टेबल पर रखा। हाशिम के पास बैठते इसके होंठों पर अपनी शहादत की उंगली रख खामोशी को इशारा दिया था। तुम्हें नहीं लगता हाशिम हम दोनों को यहाँ पर सिर्फ मतलब के काम करने चाहिए? तुम बस फजूल कामों में मसरूफ हो। वो सांस रोक चुका था जब इमरान की जुल्फ एक तरफा कंधे से फिसलती आगे को गिरी थी। दिल तो तब जोर से धड़का था जब इमरान ने हाशिम के होंठों पर से उंगली उठाकर इसकी ग्लासेस उतार कर परे टेबल पर रख दिए थे। मगर हाशिम इस अमल में अपनी आंखें बंद कर ये गुर्बत भरा एहसास महसूस कर रहा था। मतलब के काम मतलब? आखिर सांस लेते इसने आंखें सकेट कर सवाली नजरों से इमरान को मुकम्मल देखते आंखों में बसाने की चाह की थी। मतलब तुम मुझे अभी तक कहीं भी सैर वैर नहीं करवाने के लिए लेके गए। खैर छोड़ो, कॉफी चेक करो, बताओ कैसी है। शिकायती नजरों से देखती दिल की तार छेड़ वह पीछे हट गई थी। इसके जाने का खौफ समझते हाशिम ने इसी पल कलाई से पकड़ा जाने वाली को रोका था। जब तक हमेशा के लिए वो ना रुक जाती। आपके हाथों की बनाई गई हर शय मुझे कबूल है, फिर चाहे वो जहर क्यों ना हो। इमरान की ब्रोन आंखों में अपने जज्बात से कहते वो दूसरे हाथ में पकड़े मग को इसके सामने अपने होठों से लगाते सिप लेते बोला था। वो साबित कर गया था कि इश्क को मौत का खौफ नहीं होता। इमरान इस यकीन पर शौक रह गई थी जब हाशिम की निगाहें न हटी, ना ही इनमें जज्बात कम होते। अच्छी बनी है, मुस्कुराकर कहते वो अभी तक मुकाबल की कलाई पकड़े हुए था। अगर तुम्हें मारना हुआ ना मुझे तो जहर से नहीं बल्कि अपनी मोहब्बत से मारूंगी, समझे तुम? खुद को आजाद करवाते इमरान जरा सा मुस्कुराकर अपनी कलाई को सलाहते बोली थी। हाशिम ने सीधे बैठते कॉफी का मग टेबल पर रख दिया था। मैं कब से इस इंतजार में हूँ कि आप मुझे अपनी मोहब्बत से कत्ल करें, मगर अफसोस हर रोज जिंदगी बढ़ती जाती है। कोई नहीं, हम दोनों के सिवा यहाँ पर बस तन्हाई है। जज्बात है, अच्छा मौका है, आज रात मुझे अपनी मोहब्बत में जान से मार दे जाने में। आशिकी उड़ते इमरान की तरफ कदम बढ़ाते इसको मधोशी सा तकते दिल का हाल अजब कर बोला था। शायर अच्छे हो तुम मगर टेंशन मत लो, तुम मरोगे नहीं। बात बदलती गई थी। हाशिम ने इसकी बात पर यकतरफा मुस्कुराते सर झुका लिया था। एक लिखारी और शायरा को इसका सितमगर महबूब मारता है तभी तो सबको बताते मजनू बनता है कि जालिम का क़यामत हुस्न दिल पर कातलाना वार है। इमरान की दिल पर लगती थी इसकी बातें, मगर आज तो दिल तेज रफ्तार से धड़क रहा था। वह हर लफ्ज स्वच्छ बोल रहा था। मुझसे डर कर भी मुझसे जिंदगी मांग रहे हो? हाशिम ने नजरें उठाकर इसी सिम चंद कदम रखे जहाँ पर वो तन्हा सी खड़ी थी। इमरान ना इसके करीब आने से पीछे हटती थी ना ही आगे बढ़ती थी। आप कहना चाहती हैं जिंदगी मतलब आपकी मोहब्बत, मौत मतलब आपकी जुदाई। फासला खत्म होने को नजदीक था। वो अब दिल की कैफियत बिगड़ते देख जाने क्या चाहती थी। तुम मरी आकर ज्यादा रोमांटिक नहीं हो गए? वो हिम्मत करती इसकी दीवानी निगाहों में देखती मध्यम सा बोली थी। मैं तो 12 साल से आपके इश्क में मुब्तला दीवाना होकर अगर आज आप मेरे जज्बात समझ रही हैं तो यही कहेंगी कि मैं रोमांटिक हो रहा हूँ। वो पल भर में आगे बढ़ता इमरान को उल्टे कदम पीछे मोड़ गया था। लहजा मजबूत था, अल्फाज पुरकशिश थे। मैं अब वो 12 साल हाशिम नहीं हूँ जो बस एक लफ्ज इश्क कहता था। मैं वो हाशिम हूँ जो अपना इश्क बयान कर कर दिखाएगा, बताएगा कि कितना चाहा है मैंने हर सांस में आपको। इमरान एहसास सुनने के लिए वो कितना बहक चुका था। अपना इश्क बताते बताते वो बस कर गई थी। हार मानते आगे बढ़ती इसके सीने से जा लगी थी। वो तेज बहते पानी के बहाव की रफ्तार से इस पत्थर सीने से आ लगी थी। हाशिम देखता रह गया था। कितने जालिम हो तुम, सॉरी भी नहीं बोलने दोगे? कहते हो कि मुझे आपके मुंह से सॉरी अच्छा नहीं लगता, मगर सच में मुझे माफी मांगनी है। हाशिम से समेटते वो इसके होते जा रही थी। पहले भी आपने माफी मांग कर छोड़ दिया था। मैंने इस वक्त भी बस यही तो मांगा था कि हमेशा मेरे पास रहना होगा, हमेशा मुझे चाहना होगा, सिर्फ मुझसे मोहब्बत करनी होगी, हमेशा मेरे दिल में मकीन बनकर रहना होगा, बादशाहत करनी होगी। और अगर कभी मुझे छोड़ जाना चाहा तो जान से मार दूंगा,
मगर किसी और की जान नहीं बनने दूंगा। मगर आपने इनमें से कुछ भी सच कर नहीं दिखाया, सिवाय मुझे छोड़कर जाने के। एक बार तो एतबार करती मुझ पर, हम दोनों में आए तीसरे को जान से मार देता। मगर आपने मुझे कभी एतबार के काबिल नहीं समझा और दूर जाती रही हमेशा। वो पशेमान थी, कितनी बड़ी बड़ी बातें करती थी, मगर एक कॉल भी सच करके नहीं दिखाया था इस इमरा ने। वो झूठी निकली थी। मगर मुझे सब पता है, आपको वो बेगैरत इंसान ब्लैकमेल करता था। नरमी से इमरा के गाल थमाते वो भीगी निगाहों को अपनी निगाहों में झुकाते बोला था। इमरा का दिल भारी हो रहा था। वो हर बार सच्चा निकलता था, इमरा हर बार झूठी। मत करो इतनी वफा मुझसे। अगर कभी इस इमरा से जुदाई की खता हुई, वो खुद नहीं जानती थी ये क्यों कह गई थी। मगर इससे आगे हाशिम ने एक लफ्ज ना सुनते। इमरा के बाल को कदरे सख्ती से दबोचते, चेहरा चेहरे के बेहद करीब तर करीब किया था। इमरा के होंठ जुदा हुए इन बेसहारा कपकपाते होंठों से बेसाख्ता दर्द भरी आह निकली थी। इस बार अपने इश्क की मोहर लगाऊंगा आप पर, मगर कसम खुदा की अगर अब जाने वाली बात की तो मैं भूल जाऊंगा। आपकी इजाजत मेरे जज्बात के दरमियान दीवार बनती जा रही है। इसके चेहरे पर मजीद झुकता वो रौब दबदबे से बोला था। फिर एक पल में इमरा को दूर किया, इसकी पकड़ से आजाद होते वो मुकम्मल वजूद साकत थी। हाशिम का सुकून भरा चैन इस जुदाई के जिक्र ने छीना था। वो यहाँ से जाना चाहता था। इसने बाहर की सिमत कदम रखा, मगर इमरा ने इसी पल तड़प उठी थी। प्लीज हाशिम, अब राजी हो जाओ। और कितना नाराज रहोगे मुझसे? तुम्हारी मोहब्बत की कसम, अब मैं मर जाऊंगी मगर बेवफाई नहीं करूंगी। हाशिम ने यूं ही रुकते जरा सा पीछे चेहरा किया इन अल्फाज पर, मगर इमरा को ना देखा। मैं चाहती हूँ हम दोनों में सुलह हो जाए। आखिर कब तक यूं ही लड़ते रहेंगे? पक्का वाला प्रॉमिस। अब अपने बरगर को कभी अकेला नहीं छोड़ूंगी। वो यकीन दिलाते बोलती इसके सामने जा खड़ी हुई थी। मैं कैसे यकीन कर लूं इस पर के मेरी जानम आशिकी इस बार सच कह रही है? दिल ने कहा क्या पता वो सच कह रही हो। हाशिम इसी पल इसकी जानब सीधा रुख खड़ा हुआ। इमरान ने जल्दी से आगे बढ़कर इसके गालों को नरमी से थाम कर अपनी आंखें मीच निचले होंठ के किनारे पर बने छोटे से तिल पर गुस्ताखी की थी। फिर इसी पल फौरन पीछे हट गई थी। वो शौक रहा था, बिल्कुल शौक, जैसे यकीन ही ना हो। आपने मुझे? वो अपने होंठों के किनारे पर बने स्याह तिल पर शहादत की उंगली रखता हैरानगी और परेशानी के आलम से बोला था। हाशिम वो पीछे देखना, वहाँ पर कोई खड़ा है। वो मुस्कुरा कर कहती इसको पीछे की तरफ इशारा दे रही थी। हाशिम ने नासमझी से पीछे गर्दन मोड़ कर देखा, मगर इमरान ने आगे बढ़कर इसके सीने से शर्ट दबोचते ये वजूद अपने करीब खींचा। वापस को चेहरा करती तभी इमरान के नोज से अपना नोज टच हुआ था। काफी है या फिर? वो इसके होंठों को देखती शरारत से बोली थी। वो मजीद करीब आ रही थी। इतना फासला रहा जितना सांस लिया जा सके। हाशिम को आने वाले लम्हात कुछ और ही लगते थे। तुम्हारे गाल पर कुछ लगा है? वो हाशिम के ख्याल गलत करती हल्की सी मुस्कुराहट दबाए आंखें बंद कर इसकी गाल पर किस करती वापस को मुड़ी। वो पल पल शॉक्ड था। हाशिम बाकी सब तो ठीक है, मतलब दिल भी और बाकी सी शेविंग भी, मगर तुम्हारी मूछें ज्यादा बड़ी मसला बना रही हैं। इसलिए मैं वहां पर बिल्कुल भी जानबूझकर की स्याह मूछों को ताड़े उसको छेड़ रही थी। हाशिम भी हाशिम था। इसने एक हाथ इमरा की कमर के पीछे रख कमर थाम खुद पर धक्का देकर झुकाया था और दूसरे से इमरा के होंठों पर हथेली रख दी थी। आज तक किसी को पता नहीं था कि मेरा होंठों के किनारे पर तिल है। फिर आपको कैसे पता चला? हाशिम ने हैर से पूछा तो इमरा ने दोबारा इसी होंठ के किनारे पर बने हल्के से स्याह तिल को देखा। मुसूमे से देख रही थी। दिल कहता था कुछ कहना है। हाशिम जो वो अब सुनने के लिए हथेली इसी पल हटाई थी। अपने इतने पास आने दोगे तो ये बारीक तिल कैसे नजर न आएगा मुझे? दिल की बस होती जा रही थी, कुर्बतें बढ़ती जा रही थी। इश्क मतलब पर आने लगा था। वो दोनों मोहब्बत का एहसास महसूस कर रहे थे, मगर अब इस इमरा के बस में ना था मजीद यूं ही गुस्ताखी करना। वो हार मानती नजरें झुका गई थी। हाशिम को इस अदा ने फिदा किया था। गाल पर किस करते टाइम शेविंग नहीं चुभी, मगर मेरी मूंछों से मसला है। वाह जानम आशिकी। हाशिम ने जरा गुस्से से कहा कि वो इसको अभी तक नाराजगी दिखाना चाहता था, जबकि असल में तो उसे मनाने के अंदाज पर वो दिल ही दिल में पागल हो रहा था। वो सोच भी नहीं सकता था इसकी बेगम इस अंदाज में मनाएगी। वो आज पहली बार इतना खुश हुआ था, मगर इमरा पर नाराजगी ही जताना चाहता था। एक शर्त पर नाराजगी खत्म होगी और वो ये कि इमरा की आंखें तब खुली जब हाशिम ने इसको अपनी गोद में भरा। वो बेसाख्ती से एक हाथ इसके गिद्ध पीछे और दूसरा कंधे पर रख गई थी, शायद डर के कहीं गिर ना जाए, मगर वो कहाँ गिरने देने वाला था।
کہیں مجھ سے اظہار تو نہیں کروانا چاہتا یہ لڑکا؟ وہ دل میں بڑبڑائی گھبرا رہی تھی۔ ہاشم نے اس کو بیڈ کے پاس جاتے اس پہ لٹا دیا تھا۔ وہ دوسری جانب جا کر لیٹتے امرا پر کمبل درست کیا تھا۔ شکر اللہ جی بچا لیا، وہ دل میں پھر سے بڑبڑائی تھی رہائی کو سوچ کر، مگر ہاشم کہاں دینے والا تھا۔ اس نے امرا کے مقابل لیٹتے اس کو اپنے قریب لیٹنے کا حکم دیا تھا۔ اس کے سر کے نیچے تکیا اٹھاتے اپنا بازو رکھ دیا تھا۔ ایک گیم کھیلنی ہوگی تب معافی ملے گی۔ ان دونوں کا چہرہ آمنے سامنے تھا۔ امرا نے ہلکے سے پیشانی پر بر ڈالے۔ اس ٹائم کون سی گیم کھیلنی تھی اس شخص کو؟ جو پہلے پلکے جھپکے گا اس کو یہاں پر کس کرنا پڑے گا، جو نہیں جھپکے گا وہ یہاں پر کس بھی نہیں کرے گا۔ اپنے گولوں کی طرف اشارہ کرتے اس نے دبی مسکراہٹ سے بولا تھا، جبکہ پاس لیٹی امرا نے آنکھیں میچ لی تھی۔ اس شرط پر وہ جانتا تھا کہ امرا کبھی ایسا نہیں کرے گی۔ ابھی تو بچوں جیسی گیم رکھی ہے، اگر میرا مطلب کی سزا ہوتی تو آپ کی ہر سانس میری پناہوں میں ہوتی، اس لیے شکر ادا کرے میری نظروں میں دیکھیے، ورنہ گیم کی جگہ اپنے مطلب پر آؤں گا اور چھین لوں گا اس پر سانس کو جس کی طلب مجھے پیاسا کرتی ہے۔ کانوں میں پڑتی ایک رخت آواز سنتے اس نے فوراً سے ان گرے آنکھوں میں جھانکا، تب جا کر ہاشم کے دل کو چین ملا۔ دونوں طرف ابھی تک کسی نے پلکیں نہیں جھپکی تھی۔ ہاشم نے جان بوجھ کر پلکیں جھمکی اور آگے کو جھکتے امرا کے گال پر شدت جذبات سے بوسہ دیا تھا۔ امرا تو پلکیں بھی نہیں جھپک سکتی تھی اور جانتی تھی اگر ایسا کیا تو اگلی بار اس کی واپس آتے وہ پھر سے ان آنکھوں کو دیکھنے میں مصروف ہوا تھا، مگر اس بار پھر ہاشم جان بوجھ کر ہارا تھا اور دوبارہ وہی عمل کیا تھا۔ وہ جان بوجھ کر بار بار ہارتا تھا۔ یہ چیٹنگ ہے، تم جان بوجھ کر پلکیں جھپکتے ہو ہاشم۔ ہاشم پھر سے ہارتا وہی عمل کرنے والا تھا تو امرا بے بسی ہوتی تڑپ کر بولی تھی۔ ہاشم نے پھر بھی اس کے گال پر سختی سے لب رکھتے بوسہ دیا تھا، تو آپ بھی پلکیں جھپک لیں، میں نے کون سا منع کیا ہے؟ بے فکری سے لب دباتے مسکرا کر کہتے وہ پھر سے واپس آتا اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا تھا، مگر اس بار وہ دیکھتے جا رہا تھا۔ امرا نے بھی ان میں مزید دیکھنے کی چاہ کی، مگر مسلسل آنکھیں نہ جھپکنے پر آنکھوں میں پانی جمع ہونا شروع ہو گیا تھا اور آنکھیں سرخی مائل ہو رہی تھی۔ پھر امرا نے ہار مانتے پلکیں جھپکی لی تھی۔ میں ہار گئی، افسوس سے کہتے وہ نظریں جھکا گئی تھی۔ یہ تو بس مذاق تھا، آپ کبھی نہیں ہاری بلکہ جیت گئی ہیں۔ پل بھر میں اپنی محبت اپنے حصار میں لیتے چھپا کر اس کے بالوں میں شدت سے بوسہ دیتا فقط محبت بھرے لہجے میں بولا تھا، میں آپ کو کبھی ہارنے نہیں دوں گا۔ سکون سے آنکھیں بند کر اس کے سر اپنے سینے سے ٹکائے دل تک کو سکون دے رہا تھا۔ اچھا ٹھیک ہے، پر شوخی لہجے سے استفادہ کرتے تھے ہاشم کو زور سے حق کیا تھا۔ اس کے مضبوط حصار میں چہرہ چھپا لیا تھا۔ اس کی عشق کی مہک آج بھی امرا کو سکون دیتی تھی۔ اس نے ایک لمبا سانس بھرتے مقابل کے سینے پر آزاد کیا تھا۔ ہاشم نے خود پر گرتی گرم جھلستی سانسیں محسوس کر دل کی دھڑکنیں باغی کی تھی۔ ہاشم ہم کل بہت انجوائے کریں گے، پکا؟ ہم کل جنگل گھومنے جائیں گے، اور تو اور دوسرا تم مجھے ندی کنارے بھی لے کر جانا۔ ہاں سب سے لازمی بات، اب منہ مت بنا لینا، تم نے مجھے کل بہت گھمانا ہے، اوکے میرے برگر؟ سر اوپر سمت اٹھاتی اس نے ہاشم کی ناک کی نوک کو پیار سے چھیڑا تھا۔ وہ شرارت پر امرا کو مزید خود میں سمیٹ گیا تھا۔ توبہ توبہ، کتنا خرچہ کرواتی ہے پاکستانی بیویاں، کبھی بیلن سے مارنے آتی ہیں، کبھی شوہر کا سارا وائلٹ خالی کروانا چاہتی ہیں۔ ساری باتیں امرا کو بلیم کرتا، اس کے ماتھے پر جھک کر بوسہ دیتا تنگ کرتے بولا تھا۔ امرا نے افسردہ نظریں واپس کو جھکا لی تھی۔ آپ کی ہر خواہش پوری کروں گا، اگر کبھی انکار کیا تو بے شک آپ مجھے اسی بیلنے سے مارنا، میں چپ چاپ آپ کی مار کھا لوں گا، مگر آپ کو پتا ہے میں کبھی نہیں چاہوں گا کہ آپ پریشان رہیں۔ اس برگر کی بیلن والی مالکن سمجھ گئی نا آپ؟ امرا نے ہونٹ دانتوں تلے دبائے، وہ دل میں بہت زیادہ والی خوش تھی۔ اب بات پر اف جانماز کی۔ دونوں نے سکون سے آنکھیں بند کر ایک دوسرے کو یوں تھاما جیسے وہ دونوں ڈر رہے تھے دوری سے، مگر اب دونوں میں کوئی لڑائی جھگڑا نہیں رہا تھا، بلکہ وہ دونوں ایک دوسرے کو سمجھتے تھے۔ اب تو اعتبار اور محبت سے بات کرتے تھے۔ شاید دوری کا وقت جلد ختم ہونے والا تھا ان دونوں میں۔ اگلے صوفے پر بیٹھا ورنہ فون یوز کر رہا تھا۔ اس نے بات کا ڈور کھلتے آواز سن جب سامنے سم دیکھا تو گلا خشک سے تر کیا۔ سامنے کی شاہی لاجواب اور قیامت تھی۔ سامنے ارج کھڑی تھی جو حزام کی بس ایک کرتا ٹائپ سفید شرٹ کو پہن کر خود کو نیچے اوپر آگے پیچھے سے جانچ رہی تھی۔ یہ شرٹ اس کو کافی ڈھیلی ڈھالی تھی، بازو کا کف تک فولڈ نہیں کیا تھا، اوپر سے یہ نمایاں سفید پتلی سی ٹانگیں بس آدھی اس شرٹ میں چھپی تھی۔ حزام کا دل خرگوش سے زیادہ تیز دوڑا۔ وہ آج تک اتنی بولڈ ڈریسنگ بس فون پر دیکھتا آیا تھا، مگر اپنی بیوی کو یوں سامنے دیکھ دل کے تار بج رہے تھے۔
وہ بھول گیا تھا کہ اس کی بیوی بھی ایک ایکٹر ہے۔ ارج کو تو یہ بولڈ ڈریسنگ اتنا حیران نہیں کرتی تھی کیونکہ وہ بچپن سے ایسی رہتی تھی، مگر حزام کا دل پر قابو جا رہا تھا۔ تبھی تو فوراً ڈر سے اٹھ کر کھڑا ہوا۔ تو تم یہ کپڑے، میرا مطلب چھڑا کپڑے کیوں پہن رہی ہو؟ باہر جا کر چینج کرو، جاؤ جاؤ۔ خود کو تو وہ دوسری طرف دیکھ رہا تھا مگر ہاتھ سے اس کو واپس بات کی طرف اشارہ کر رہا تھا۔ ارج نے آنکھیں چھوٹی کی اس کے یوں اوور ہونے پر۔ مجھے یہی ملی تھی یہاں پر، مگر مجھے وہاں پر کچھ اور بھی ملا ہے۔ بات کے فرش پر مجھے وہ ویگو دوپٹہ۔ کیا تم میرے ساتھ پرینک کر رہے تھے؟ اپنی پول کھل جانے پر حزام نے زبان دانتوں تلے دبائی۔ ارج اس کی جانب آ رہی تھی، وہ ڈر سے ایک ایک قدم پیچھے ہو رہا تھا۔ نہیں، وہ نرس آئی تھی نا؟ گھبراہٹ سے تو جھوٹ بھی صاف طرح نہیں بولا جا رہا تھا۔ ارج سب جان گئی تھی، وہ جان بوجھ کر اس کو غصہ دلاتا تھا، جان بوجھ کر اس نے چیلنج دیا تھا، مگر وہ اب بس حزام کو سوچنے لگی تھی، بس اسی کو دیکھنے کو دل کرتا تھا، بس اسی کے خیال آتے تھے۔ سچ سامنے آنے پر وہ مکمل حزام کی ہوتی جا رہی تھی۔ کمینہ کہیں کا اس کو بولا بھی تھا کہ یہ سب کہیں پر چھپانا، مگر خبیث سب پول کھول دی۔ حزام نے پیشانی سے پسینے سے شرابور ہونے پر مسلتے چکر پر چکر کاٹنے شروع کیے، جبکہ دل میں ہادی کو سنا رہا تھا۔ وہ ارج کو مزید اسی طرح دیکھنے سے انکار کر رہا تھا، جتنا دیکھ لیا تھا اتنا ہی دل پر قیامت تھا۔ کوئی نرس نہیں آئی تھی، تم جھوٹ بول رہے ہو، سب جانتی ہو۔ ارج ننگے پاؤں اس کی جانب بڑھ رہی تھی۔ حزام تو بت بن وہیں کھڑے ہوتے اس کی آہٹ محسوس کر تھوک اندر ڈیلی تھی۔ سمجھ نہیں آتا تم مجھے اگنور کیوں کر رہے ہو؟ حزام تم تو محبت کے دعوے کرتے ہو نا؟ اس دنیا داری چھوڑ حزام کو لو دماغ پر سوار کیا۔ حزام کا دل مدھم سے تیز دھڑک رہا تھا، وہ کیسا قتل کر رہا تھا اپنے جذبات کو، بس وہی جانتا تھا۔ اس نے اسی پل آنکھیں بند کر کمرے سے باہر دوڑ لگانے کی کوشش کی۔ رکو حزام، ارج نے شرٹ سے دبوچتے سفر روکا تھا۔ پلیز ارج، یہ چینج کرو، تمہیں یوں دیکھ کر مجھے کچھ ہوتا ہے۔ سارے جذبات سچ بتاتے وہ آنکھیں کھولنا ہی بھول گیا تھا۔ ارج کو تو اس کی بچوں جیسی نروسنس پر ہنسی آئی تھی۔ شرم آنی چاہیے تمہیں، مجھ پر غصہ کرتے ہو، تم مجھ سے محبت کرتے ہو مگر پھر بھی تم نے مجھے ہرٹ کیا۔ حزام نے ڈر سے آنکھیں کھولی تو ارج کو اپنے چہرے پر جھکا شوخی سے دانت دکھاتے پایا۔ وہ ڈر سے چیخ پر چیخا تھا۔ تم بھوت ہو، ابھی ادھر تو ابھی ادھر، تم خوبصورت بھوت نہیں ہو۔ حزام چیختے پیچھے ہوا تھا، ارج کی ہنسی کنٹرول سے باہر تھی۔ اچھا چینج کرتی ہوں، تم ڈرو تو مت۔ حزام نے ایک آنکھ کھولی تو سامنے کوئی نظر نہ آیا، پھر اس نے دوسری آنکھ بھی کھولی تو پورے کمرے کو دیکھا تو کوئی نظر نہ آیا۔ وہ سمجھ گیا تھا ارج چینج کرنے چلے گئی ہے۔ آج ایک رومانٹک سین ہو جانا چاہیے تھا، ہم دونوں میں، جانے من پلس خوبصورت بھوتنی، مگر ہائے افسوس میں نے یوں ہی یہ سب ڈرامہ کیا۔ ویسے لگ پیاری رہی تھی، بالکل ہاٹ، اور مجھے ہاٹ لڑکیاں بہت پسند ہے۔ اوف ارج کتنی ہار، بڑے مزے لے کر کہتا جب واپس مڑا سامنے ارج پیٹ پر ہاتھ رکھے غصے کے نقشتان کھڑی نظر آئی تھی۔ اس کی بات پر ارج نے سن لی تھی، حزام کا منہ کھلا ہی رہا تھا، دل کی بات بتا کر اب پچھتا رہا تھا، اس سے تو ایک لفظ ہاٹ بھی نہیں بولا جا رہا تھا۔ ارج نے گھورتے قدم آگے بڑھائے۔ ہاٹ کوڑیاں پسند ہے تجھے، وہ پنجابی میں کہتے حزام کا کان پکڑ چکی تھی۔ میں 5 منٹ میں ڈریس چینج کر آتی ہوں، تم مجھے باہر گھمانے لے کر جاؤ گے، سنا تم نے؟ وہ ذرا جھکتے آہیں بھر رہا تھا۔ ارج نے اس کا کان چھوڑ بات کی طرف کا رخ کیا تھا، جبکہ حزام اپنا کان سلہاتے اس کو جاتے دیکھ رہا تھا۔ آج پہلی بار اس نے کچھ مانگا تھا حزام سے، پہلی بار۔ جانے من، تمہیں تو بہت جلد اپنا بنا کر چھوڑوں گا، بس ایک بار دل کا علاج کروا لینے دو، تب تک کی ذاتی ہے۔ بس تمہیں نہیں پتا مگر جانے من، میں بہت ہی بے شرم ہوں تمہیں چاہنے کے معاملے میں، بس ایک بار دل کا بندوبست ہو جائے۔ بہت محبت کروں گا اپنی پاگل بیوی سے، ہمیشہ دل سے لگا کر رکھوں گا، خوش رہو گی میرے ساتھ۔ ابھی جن جذبات سے انکار کیا تھا اس نے بس اپنے علاج کی وجہ سے، وہ مکمل ٹھیک ہو جانا چاہتا تھا، تبھی تو پاکستان کی ٹکٹ رکھی تھی۔ اس کو پتا چلا تھا کہ ربائی کے ڈاکٹر دل کے بائی پاس کے علاج میں ماہر ہے اور قابل ہے، اور انہوں نے حزام کا کیس لے لیا ہے، اس لیے وہ جلد سے ٹھیک ہو جانا چاہتے تھے، صرف اپنی ارج کے لیے، ورنہ وہ چاہتا تھا کہ نیو یارک سے پاکستان اس کی لاش ہی حویلی جانی چاہیے۔ تبھی تو وہ 2 سال سے علاج نہیں کروا رہا تھا، صرف وجہ اپنے باپ سے اتنی نفرت تھی اس حزام کو، مگر اب محبت مل گئی تھی، اپنے محبوب کے لیے زندگی خریدنا چاہتا